वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल बढ़िया और मस्त हूँ। आज मैं आ गया था दारुल देवबंद, जो बहुत ही मशहूर और दीनी इदारा है। ये बहुत बड़ा मशहूर और दीनी इदारा। यहाँ की ये लाइब्रेरी इतनी बड़ी और मस्त और मशहूर है। देखें आप लाइब्रेरी, और लाइब्रेरी के सामने ये पार्क वगैरह है, और इस पार्क में लोग घूमने तफरीह वगैरह करते हैं। और ये एक बिल्डिंग है सामने, और ये इधर लाइब्रेरी है। ये लाइब्रेरी है मेन, बहुत बड़ी लाइब्रेरी है यहाँ पर। तो यहाँ पर बहुत दूर दूर से तलबा पढ़ने के लिए आते हैं। इस साइड मस्जिद रशीद भी है। तो यहाँ पार्क वगैरह बहुत खूबसूरत है। तो यार ऐसी पार्क तो कश्मीर के अंदर भी नहीं है यार। तो बहुत बेहतरीन पार्क है। हमारे साथ हमारे साथी भी आज माशाल्लाह आए हुए हैं, और हमारे साथी जो हैं तो उनसे मैं मिलवाना चाहता हूँ। भाई अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं भाई जान आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे? ठीक है। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप दारुल देवबंद के अंदर कितनी बार आए हैं और घूमने के लिए आए हैं मैं आप? तो बहुत बार आया हूँ माशाल्लाह। जब भी आता हूँ लगता है कि मैं पहली बार आया हूँ। इतना अच्छा लगता है, इतना खूबसूरत जगह है, कैसे बयां करूँ। इसको देखकर लगता है कि दारुल उलूम देवबंद अगर इतना अच्छा होगा तो जन्नत कितना खूबसूरत होगा। बेशक भाई जान। माशाल्लाह बहुत अच्छा है, मदरसा भी है और बहुत खूबसूरत भी है माशाल्लाह। इसलिए घूरते हैं, देखते हैं और मज़ा लेते हैं। ठीक। तो हमारे सामने जो है ये लाइब्रेरी है, यहाँ की बहुत बड़ी मशहूर लाइब्रेरी है। और इसके सामने पार्क वगैरह सब कुछ है। भाई ने बताया कि कितनी खूबसूरत जगह है। जितनी बार भी मैं यहाँ पर आता हूँ तो मुझे लगता है कि ये जो है अभी दोबारा से जिन्हें मैं आता हूँ, अगर एक बार आता हूँ, दूसरी बार आता हूँ, तो ऐसे ही लगता है कि मैं पहली बार आया हूँ यहाँ पर। तो ये बहुत खूबसूरत जगह है। ठीक है, मिलते हैं थोड़ी देर के। अब हम मिलेंगे अपने पुराने दोस्तों से, और उन्होंने इम्तिहान वगैरह भी दिया। देखते हैं रिएक्शन क्या रहता है उनके इम्तिहान का। तो ये हमारे साथी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं भाईजान आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है आप ठीक हैं। और शोएब भाई आप ठीक हैं यार? अल्लाह का शुक्र है, दुआ आपकी यार। और बताएं क्या हाल चाल है? आप ठीक हैं यार? आज ऐसे ही आ गए यार, कोई थोड़ा काम था तमन्ना है कि हमें अच्छा क्या आप आएँ, आपसे मुलाकात हो। आए रोज़ आपको देखते रहते हैं माशाल्लाह। खुसूसन आपके जो जी जी फॉलोअर्स हैं उनसे भी दरख्वास्त है कि दुआएं करें। जी जी देवबंद में इम्तिहान भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर दुआएं करेंगे हमारी ऑडियंस। फरमाएं। तो और बताएं आपका इम्तिहान कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त। पहले मौकूफ़ वाले में नाम आ गया हमारे देवबंद में। अच्छा फिर उसके बाद माशाल्लाह हमने माशाल्लाह। 2 इम्तिहान और दिए हैं। अच्छा अब 2 दिन वेट करना है तो नाम आ गया तो इंशाल्लाह आप सबकी दावत होगी। अच्छा माशाल्लाह। आप दुआ करें। बिल्कुल इंशाल्लाह ज़रूर दुआ करेंगे। हमारी ऑडियंस जो देख रही है वो मुअज़्ज़ज़ और मुक़द्दस जगह ज़रूर है। इनके लिए दुआ करें। हमारे भाई दारुल उलूम देवबंद के अंदर इम्तिहान दे रहे हैं कि उनका नाम आ जाए और दाखिला हो जाए अंदर। तो बस ऑडियंस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गाइस ये हमारी जामे मस्जिद है। ये जामे मस्जिद का हौज़ है। यहाँ बहुत बड़ा हौज़ है। इस वक्त पानी तो बंद है गाइस। तो आपसे मेरी गुजारिश है कि आप एक बार यहाँ पर विज़िट ज़रूर करें, दारुल उलूम का नज़ारा देखें, लोकेशन चेक करें। कश्मीर से बढ़िया लोकेशन यहाँ पर मिलेगी। ये देखें खूबसूरत तलबा बहुत ज़्यादा हैं इस वक्त यहाँ पर। थोड़े काम नज़र आ रहे हैं। वो हमारे साथी वो वापस आ गए हैं। तो हमें अब फ़ोटो वगैरह शूट करने थोड़े, तो उसके बाद मिलते हैं इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। माशाअल्लाह ये हैं हाफ़िज़ अब्दुल कबीर साहब और हाफ़िज़ शोएब साहब। तो मैं आप ऑडियंस के सामने एक बात रखना चाहता हूँ। हमारे हाफ़िज़ शोएब साहब इस साइड आ जाएं। तो माशाल्लाह हाफ़िज़ साहब ने यूट्यूब चैनल बनाया हुआ, किरात वगैरह करते हैं माशाल्लाह, कारी हैं ये। तो इनका चैनल किस नाम से आप बताएंगे? आप शोएब खान के नाम से। तो प्लीज़ मैं आप अपनी ऑडियंस से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जाएं, मेरे बायो में लिंक होगा पड़ा हुआ, और भाई को जाकर सब्सक्राइब करें। तो इंस्टाग्राम को फॉलो करें, फेसबुक चैनल को, अकाउंट को, सबको फॉलो करें यार। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में भाई भी हमारे साथ होगा। तो इंशाल्लाह इनकी वीडियो वगैरह आएगी हमारे साथ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गेट मिल गया जिस पे लिखा हुआ है ये आम रास्ता नहीं है। तो इसी गेट से हम एंटर हो रहे हैं, क्योंकि ये उलमा के लिए खुला रहता है भाईजान। उलमा ही जा सकते हैं, इससे अंदर और कोई नहीं जाता है।
یہ جو گیٹ ہے یہ علماء کے لیے نا صرف؟ خاص گیٹ ہے یہاں سے ہاں خاص آپ گیٹ entry یعنی کرنے کے علماء کے بعد لیے ہے۔ تو ہم ابھی جا رہے ہیں، وہ دیکھ سکتے ہیں اردو دروازہ سامنے ہے، تو اس کی طرف جا رہے ہیں، دارالعلوم وقف کی طرف، جہاں پر ذوالفقار بھائی زیر تعلیم ہیں، ان کے پاس ہم ملاقات کے لیے جا رہے ہیں۔ تو دونوں ساتھی ہیں، کچھ کپڑے وغیرہ انہوں نے مفتی صاحب نے منگوائے تھے، وہ جانے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو ایسے پیار اور سپورٹ دکھاتے رہیں یار۔ تو ابھی ہم پہنچ گئے ہیں دارالعلوم وقف کے اندر، جو بہت ہی مشہور یہاں پر مسجد ایک ہے، مشہور ہے بہت زیادہ، اور یہاں پر یہ ایسا انتظام ہے کچھ، تو وضو خانے کا بہت اچھا انتظام ہے۔ اور ہم ادھر بھی نظر کریں گے تو یہاں پر ہم غور کریں گے تو یہاں بھی بہت اچھے وضو خانے بنائے ہوئے ہیں۔ یہاں پر ایک طالب علم مدرسے کا ہے جو وضو کر رہا ہے، تو ان سے ہم ملیں گے، ان سے ہم بات چیت کریں گے، وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ بھائی جان السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ آپ یہاں پر وضو کر رہے ہیں، یہاں بہت اچھا انتظام کیا گیا ہے، تو کیا کہنا چاہتے ہیں آپ اس کے بارے میں؟ بس یہ اللہ کا شکر ہے، یہ دارالعلوم وقف کا جو ہے وضو خانہ ہے، عتیب المساجد کے نیچے یہ بنایا گیا ہے۔ یہاں سردیوں میں جو ہے اس پانی کو گرم ہونے کا انتظام کیا گیا ہے، اور گرمیوں میں تو یہ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ ماشاء اللہ کافی بندے جو یہاں وضو کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں واش روم بھی ہے، تو آسانی کے ساتھ آپ آئیں، آپ وضو کریں اور مسجد میں جائیں، نماز ادا کریں، پھر آپ ایک سکون کی لہر دیکھیں گے اپنے اندر۔ جب آپ مسجد کے اندر آپ مسجد بھی دکھائیں لوگوں کو، اس میں دیکھیں گے ایک سکون ہے، اور اس مسجد کا نام ہے عتیب المساجد۔ اچھا اس ماشاء مسجد کے اللہ، اندر یہاں سے اوپر جو راستہ جاتا ہے یہ سیدھا مسجد کے اندر جاتا ہے۔ ہم دکھانے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ آگے سب چیزیں ہم دکھائیں گے۔ یہ باہر سے جو راستہ آتا ہے اندر کے لیے، تو یہاں سے اندر انٹری ہوتی ہے، تو پھر آگے اندر دوسری مسجد میں بھی جانا، تو یہاں سے دوسری مسجد مدرسہ اس کے ساتھ میں ہے۔ تو انشاءاللہ آپ سے میں دل سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو زیر تعلیم رکھیں، اور اپنے بچوں کو مدرسے کے اندر چھوڑیں، تعلیم حاصل کروائیں، کیونکہ یہ جو تعلیم ہے یہ دنیا اور آخرت میں دونوں جگہ کام آنے والی ہے۔ اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دیں، اور دنیاوی تعلیم بھی ضروری ہے، دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دینی ضروری ہے۔ تو اس وقت ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو مدارس کے اندر چھوڑیں۔ بہت اچھی چیزیں بنا رکھی ہیں مدارس کے اندر، وضو کا انتظام، سونے کا، کھانے کا، سب چیزیں انتظام کر رکھا مدرسے والوں نے۔ تو آپ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو مدرسے کے اندر چھوڑیں۔ ٹھیک ہے، ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد۔ اردو گیٹ، تو یہ دارالعلوم دیوبند وقف اور دارالعلوم دیوبند اندر جو ہے ان کے درمیان میں ہے۔ اب آگے ہم آپ کو دکھائیں گے دارالعلوم وقف، جس میں عتیب المساجد ہے، اور آپ اسی طرح ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ ہم آپ کو تعارف کروائیں گے کہ جو یہ والی روڈ آگے ہے یہ اسٹیشن کی طرف جا رہی ہے، اور ادھر کی طرف جو روڈ جا رہی ہے یہ دارالعلوم وقف کی طرف جا رہی ہے۔ ابھی کچھ ہی دیر میں، کچھ ہی وقت میں، کچھ کرنے کے اندر آپ دیکھیں گے سامنے آپ کو جو نظر آ رہا ہے جنگل آگے، وہ جو مسجد ہے یہ عتیب المساجد ہے، اور یہ دارالعلوم دیوبند وقف کے اندر یہ مسجد ہے۔ اور یہاں کافی سارے طلباء جو ہیں تعلیم حاصل کرتے ہیں، اور انہیں میں سے ہمارے ایک ساتھی اور مشفق بکوری کے ایک ساتھی جن کا نام ذوالفقار احمد ہے، وہ بھی یہاں تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ ان سے ہم اس وقت ملنے کے لیے جا رہے ہیں۔ آپ جب بھی کبھی کہیں گھومنے کا سوچیں تو آپ ان دو جگہوں میں ضرور آئیں۔ آپ دیکھیں کہ یہاں پر اسکول کا کوئی انتظام بھی ہے نا؟ ہاں، یہاں اسکول کا انتظام ہے۔ آپ یوں سمجھیں کہ آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ جموں کشمیر میں آپ کو ایک کالج ملے گا، لیکن آپ یہاں 10 منٹ چھوڑ کر ہر جگہ سے آپ کو ایک کالج ملے گا۔ ادھر آپ دکھائیں، اس طرف بائیں جانب دیکھو یہ کالج ہے، اور تھوڑا اور آگے جا کے دیکھیں گے آپ کو دوبارہ ایک کالج دکھے گا، جہاں ہر جگہ پڑھائی کا نظم ہے، البتہ پڑھنے والے موجود ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہے بھائی جان، تو انشاءاللہ آگے تفصیلات ہم دوسرے کلپ میں لیں گے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد۔